बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एहतसाब उसामा थीब के साथ। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे आलमी अमूर की, उसके साथ साथ पाकिस्तान की लोकल पॉलिटिक्स पर बात करेंगे, तो कश्मीर इलेक्शन, और उसके साथ साथ जो पेट्रोल की बढ़ती हुई कीमतें हैं, आलमी जो बुरहान है उसकी वजह से, उसके ऊपर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद मेहमानों में शामिल हैं आसिफ बाजवा साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से, मिस्टर शाहिद मसूद साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, खुना चिटान साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, और सीनियर एनालिस्ट अब्दुल्ला मलिक साहब स्टूडियोज़ में हमारा साथ दे रहे हैं। चारों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। मिस्टर साहब, आपसे आगाज़ करूँगा, और थोड़ा सा जब हम इंटरनेशनल अफेयर्स की बात करते हैं तो उसमें नो डाउट कि सूरत हाल काफ़ी मखदूश है, लेकिन उसका जो इम्पैक्ट हम पाकिस्तान पे देखते हैं, पेट्रोल की कीमतों में देखते हैं, महंगाई में देखते हैं, वो शायद उस तरह से बाकी दुनिया पे वो इम्पैक्ट नहीं आया। तो क्या वजूहात? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया उसामा साहब, आपने अपने शो में मदऊ किया। ये आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि बाकी दुनिया के अंदर तो शायद इम्पैक्ट उतना नहीं आता जितना पाकिस्तान के अंदर आता है, और इसका लामहला मैं कहूँगा ये हुकूमत की बैड गवर्नेंस है। दो तीन इसकी बुनियादी वजूहात हैं। एक तो तकरीबन 4 साल हो गए इस हुकूमत को आए और 5वां बजट इन्होंने दिया, लेकिन ये अपने टैक्स नेट को नहीं बढ़ा सके, और जब ये टैक्स नेट को नहीं बढ़ा सके, टैक्स कलेक्शन नहीं थी, तो इनको एक बड़ा आसान सा फॉर्मूला मिला कि हम लोग अगर पेट्रोल या डीजल के ऊपर लेवी लगा दें तो उसके थ्रू हम जो है अपनी टैक्स कलेक्शन जो है वो बड़ी बेहतर कर सकते हैं। और हाल ही में आपने देखा कि हुकूमत ने इस चीज को खुद एडमिट किया जब इन्होंने कहा कि हमारे पास 1200 अरब का शॉर्टफॉल था IMF के टारगेट के हवाले से, तो उस हवाले से हमने लेवी लगाई, लेकिन वो 1200 के बजाय तो इन्होंने 4800 अरब इकट्ठे कर लिए, और उसके बाद भी वो लेवी हटाने के लिए तैयार नहीं है, और लेवी आज भी मौजूद है, बल्कि वो 120 या 30 रुपए पे चलेगी। अब ये एक ऐसी चीज है जिसके हवाले से ना तो कोई टैक्स का, ये टैक्स नेट पे भी नहीं आती। ये एक हुकूमत का एक ऐसा मामला है जिसके अंदर पैसे चलते चले आ रहे हैं, और ये अनऑडिटेड चीज दी जाती है, जिसके रास्ते अब करते क्या है, 11 अरब रुपए के जहाज दिए जाते हैं, 1.8 बिलियन रुपीस जो है ब्यूरोक्रेसी के लिए मुख्तस कर दिए जाते हैं। उनके पास पेट्रोल डीजल के पहले ही जो है फ्री अलाउंसेस मौजूद हैं। हमारे पार्लियामेंटेरियंस हैं, इनके पास तेल और डीजल के बेशुमार किस्म की जो है मराहत हासिल है। तो अशराफिया के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है, और यही वजह है कि जब इंटरनेशनली हम इस चीज को कहते हैं, लेकिन ये पास नेपाल बैठा है, इंडिया बैठा है, बांग्लादेश बैठा है, किसी मुल्क के अंदर इतना इम्पैक्ट नहीं है जितना पाकिस्तान की अवाम इन हालात के अंदर सफर कर रही है। आपसे मैं पूछता हूं कि हम एक ऐसे मुल्क के अंदर रहते हैं जहां पे सुबह उठ के हमें टीवी पे देखने को मिलता है कि आज मंडियों के अंदर सब्जियों की ये कीमत है, और अगर रात को 12 बजे पेट्रोल या डीजल की प्राइस जो है वो 10 या 12 रुपए बढ़ा दी जाए, और सुबह उठते साथ उसका इम्पैक्ट कैसे आएगा मंडियों के ऊपर? आड़ती जो है या जो वहां पे बैठा हुआ सेलमैन, वो तो प्राइस बढ़ा देगा, और हुकूमत का जो डिप्टी कमिश्नर है जो आराम से रात को सो रहा है, उसको पता ही नहीं लगता कि 10 या 12 रुपए बढ़ गई। तो किस तरह आप डिटरमिन करेंगे? गवर्नमेंट के पास इस हवाले से किसी किस्म का कोई मैकेनिज्म नहीं, का कोई होमवर्क नहीं था। और पब्लिक ट्रांसपोर्ट की बात करें तो आए दिन आप देखते हैं कि किराए बढ़ तो जाते हैं, लेकिन ये कम नहीं होते। और पिछले तो 1-1.5 हफ्ते से पेट्रोल प्राइसेस आपने जो है, पेट्रोलियम की प्राइसेस आपने कुछ 16% आपने बढ़ा दी, जो है डीजल की 5% आपने पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ा दी, और आगे फिर वो बढ़ती चली जाएंगी। 2 दिन के लिए आपने गैप दिया, तो इसका किसी किस्म का मैकेनिज्म, और फिर एम्बिग्विटी हुकूमत के अंदर भी मौजूद है। पिछले दिनों खबर आई कि 2 हफ्ते के लिए इस डिसीजन को जो है वो सस्पेंड किया जा रहा है, क्योंकि इससे चीजें जो है वो बैलेंस आउट हो नहीं रही। लेकिन किसी किस्म की सस्पेंशन नहीं है, मामला वैसे ही चलते चले जा रहे हैं। और फिर देखेंगे हुकूमत का अपना लाया हुआ एक फैसला था, जब ये 15 दिन के लिए लेकर जाते थे, चले उसके अंदर कुछ सर्टेनिटी थी, कुछ कंसिस्टेंसी थी कि 15 दिन बाद एक जो है अवाम के ऊपर जो है बम गिराया जाएगा। लेकिन अब ये क्या करते हैं, थोड़ा थोड़ा बढ़ा के 5-5, 10-10 रुपए के एकदम अगर 50 बढ़ाया, तो शायद जिस तरह इंडिया के अंदर आगे इनकलाब वाली सिचुएशन बन गई, अवाम सड़कों पे निकल आई और उनके एजुकेशन मिनिस्टर को जो है वो रिजाइन करना पड़ गया। तो ये हुकूमत डरती है इस बात से भी कि अगर हमने दोबारा 15 दिन का या 7 दिन का रखा और उसके अंदर हमने ज्यादा बढ़ाया, इनके लिए बड़ा आसान है लेवी को कम कर देना। हम कहाँ कह रहे हैं कि हमें सब्सिडी दे दें, सब्सिडी की तो बात ही नहीं करते। हम तो कहते हैं पेट्रोलियम डीजल लेवी जो पिछले 1 साल के अंदर आपने इसके ऊपर इन्हिसार करना शुरू कर दिए, इसको खत्म कर दें, या इसको 20-30 रुपए ले आए, इसको कोई प्रोपोर्शनेट
रेशो के साथ रखें, ताकि अवाम पाकिस्तान जो है उनको थोड़ा उनका सांस तो निकले। महंगाई के अंदर वो पिस गए, बेरोजगारी पाकिस्तान के अंदर अपनी इंतहा के ऊपर है। बिल्कुल सही है सर। बैरिस्टर साहब, मैं बिल्कुल आप पे वापस आता हूँ। मैं चटान साहब से भी उनका पॉइंट ऑफ व्यू ले लूँगा। चटान साहब, सर ये बताइएगा, जैसे अभी लेवी कम करने की बात की, पिछले प्रोग्राम में जिक्र हुआ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बढ़ाई थी, उसकी एक सर्टन वजह थी सैलाब ज़दगान की मदद करने के लिए। तो आप समझते हैं कि इस वक्त जो इकॉनमी की सूरत हाल है उसके अंदर अगर आप सब्सिडी नहीं दे सकते तो आप कम से कम लेवी कम कर लें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, हुकूमत दो चीज़ों से मईशत चलाते हैं कि हमने अपने आमदनी को किस तरीके से बढ़ाना है और हमने अपने अखराजात को किस तरीके से कम करना है। तो बाकी मुल्कों में जिस तरह के बैरिस्टर साहब ने कहा, आपने भी कहा कि दूसरे मुल्कों पे इतना असर आवाम पे नहीं पड़ा है। इसकी वजह ये है कि वहाँ पे जो बोझ है वो अशरफिया पे डालते हैं और जो रिलीफ है वो गरीब अवाम को देते हैं। यहाँ पे हमारा साथ मसला ये है कि यहाँ पे बोझ हम गरीब अवाम पे डालते हैं और जो अशरफिया है उसको मराहत देते हैं। हुकूमत को ऐसे हालात में चाहिए कि वो अपने अखराजात कम करे, वो इस्टेब्लिशमेंट के गैर ज़रूरी अखराजात कम करे, अदलिया के गैर ज़रूरी अखराजात कम करे, ब्यूरोक्रेसी के गैर ज़रूरी अखराजात को कम करे और इसका फ़ायदा जो है वो गरीब अवाम को दे दी। दूसरा ये कि अपने टैक्स का दायरा जो है उसको वसी करे, टैक्स के नेट में और लोगों को लाए। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो वो टैक्स दे सकते हैं। हम देखते हैं बड़े बड़े माल है, बड़े बड़े मार्ट है, पेट्रोल पंप है, शादी हाल है। बहुत लोग ऐसे जो करोड़ों में कमाते हैं, अरबों में कमाते हैं, लेकिन वो टैक्स के नेट के दायरे में नहीं है। तो इन लोगों से पैसा इकट्ठा करे और वो इन लोगों को दे दे जो सुबह कमाते हैं तो शाम को खाते हैं। जो गरीब लोग हैं उनको इसका रिलीफ दे दे और इसको रिलीफ तब मिलेगा जो आप डायरेक्ट टैक्स लगाएंगे और इनडायरेक्ट टैक्सों में कमी लाएंगे। जिस तरह के पेट्रोल लीवी है इसमें आप कमी लाएंगे और गैस में कमी लाएंगे, आप बिजली की बिलों में कमी लाएंगे, तो इसका फायदा गरीब अवाम को पहुंचेगा। लेकिन यहाँ पे गंगा उल्टा बहता है। यहाँ पे इनडायरेक्ट टैक्स लगाते हैं जिससे गरीब अवाम का जो चूल्हा है वो बुझ गया है और जो अशरफिया है उसको नवाजा जाता है। जो बिजनेस क्लास में सफ़र करते हैं इन लोगों को मराहत दिया जाता है। जो 50 करोड़ सालाना कमाते हैं इन लोगों को मराहत दिया जाता है। क्रेडिट कार्ड वालों को मराहत दिया जाता है। पार्लियामेंटेरियन के तनख्वाहों को 500% बढ़ाए जाते हैं। नई नई गाड़ियाँ खरीदी जाती हैं। तो मैं समझता हूँ कि अगर यहाँ पे भी इस तरह का इक़दामात लिया जाए तो गरीब अवाम पे बोझ कम हो जाएगा। हम ये नहीं कह रहे कि महंगाई बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगी और फिर लोग बर्दाश्त भी करेंगे। जब लोग देखेंगे कि अशरफिया पे बोझ पड़ा है तो फिर लोग बर्दाश्त करेंगे। लेकिन जब अवाम देखते हैं कि अशरफिया को तो नवाजा जाता है लेकिन सारा बोझ हम पे डाला जाता है तो मेरे ख्याल से फिर वो गरीब अवाम के बर्दाश्त से बाहर हो जाते हैं। बिल्कुल सही। अच्छा, मैं इस पर अब्दुल्ला मलिक साहब आपका पॉइंट ऑफ व्यू लेके फिर देन जो है वो आसिफ बाजवा साहब से पूछता हूँ। डायरेक्ट टैक्सेस की बात हुई, आप क्या समझते हैं कि इस वक्त कैसे हुकूमत रिलीफ दे सकती है आवाम को? देखिए, पहली बात तो यह है कि चटान साहब ने बड़ी खूबसूरत बात की है कि अगर आपने ज़राए आमदन बढ़ाने हैं तो आपने टैक्स की रेशो भी बेशक बढ़ाएं। लेकिन हमारे यहाँ तो कोई ऐसी पॉलिसियाँ ऐसी नहीं है कि जिसमें कोई कंसिस्टेंसी हो, जिसमें तसलसल हो। बदकिस्मती से जो भी हुकूमत आती है वो ज़ीरो से शुरू करती है। इसलिए जो हमारी टैक्स रेशो या GDP का रेशो है वो दुनिया में सबसे लोएस्ट है। और उसी तनासिब से फिर हम जो हेल्थ एजुकेशन पे वो 6% तो कहता है UN भी, लेकिन 2% कम हम लगाते हैं। और दूसरा आर्टिकल 38 बड़ा खूबसूरत आर्टिकल है जिन्होंने हमारे ज़ीरक सियासतदानों ने बनाया था, जिसमें जयद किस्म के पॉलिटिशियन शामिल थे। उसमें आर्टिकल 38 रखा था कि रियासत की ये ज़िम्मेदारी होगी कि शहरियों की फलाह बहबूद, रोटी कपड़ा मकान छत रोज़गार। लेकिन बदकिस्मती से आइन तो बन गया लेकिन उस किताब को खोल कर हमारे हुक्मरान नहीं देखते। बिल्कुल सही बात हो रही थी समत में। देखिए, आपके पास तो चांदी हो गई जी ये जंग, क्योंकि अब अभी जहाज़ चलता ही नहीं है, आप कीमतें बढ़ा देते हैं। पाकिस्तान में तो तेल मौजूद था
ٹھیک ہے، یکدم ہم نے بیٹھے بیٹھائے، کیونکہ اس سے سب سے زیادہ ریونیو آ جاتا ہے، اربوں روپے ہم نے کما لیے ہیں پہلے بھی اور دوسرے فیز میں بھی. سب سے آسان تھا، دیکھیں 117 کے قریب لیوی جا رہی ہے. بھئی اگر آپ نے سبسڈی دینی ہے، IMF بھی یہی کہتا ہے کہ آپ پہلے لوگوں کی کیٹیگرائز کریں کس انکم کے شعبے والے کو آپ نے سبسڈی دینی ہے تاکہ اس کی جو حالات زندگی ہیں بہتر ہو جائیں. اب اس کا سب سے زیادہ آپ کو ریئیکشن کیا نظر آ رہا ہے؟ اللہ معاف کرے، ہم نے زندگی میں ایسا نہیں دیکھا تھا کہ اب گھرانے کے گھرانے زہر کھا لیتے ہیں. اس جولائی میں تقریباً 35 لوگوں نے اپنے بچوں سمیت 3-4 بچوں سمیت اپنا خودکشیاں کی ہیں. بھئی اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کا ذمہ دار میں بھی ہوں بطور شہری بھی، کیونکہ میں آواز نہیں اٹھاتا، میں لکھتا نہیں ہوں، میں بولتا نہیں ہوں. میں ظالم کے خلاف، جب مولا علی نے کہا تھا نا کہ اگر جو ظلم کے خلاف خاموش رہو گے تو ظالموں میں شمار ہوگے، تو ہم تو ظالموں میں شمار ہوتے ہیں. ہماری جو قرآن حکومت کی جو پالیسی ہیں وہ بھی ظالموں میں شمار ہوتی ہے. دیکھیے ہم نے، وہ کہتے ہیں نا کہ بیگانی شادی میں عبداللہ دیوانے والا ہمارا تو صاحب ہو گیا. جہاں کسی کی اچھی بات ہے، ہم نے ایک فورن پالیسی اڈاپٹ کی، اپنی صلح کروائی، لیکن ہمیں ملا کیا ہے؟ کیا ہمارے جہاز پاکستان کا پرچم لگا کے وہاں سے آ رہے ہیں جہاں سے ہم نے تیل لینا ہو؟ اس سے اور چھوڑ دیتے ہیں. ان 77 سالوں میں مجھے بتائیں کیا ہم نے آئل جو ریزرو ہے ہم نے تلاش کی؟ ہمارا بلوچستان ماشاءاللہ اس دولت سے مالا مال ہے، لیکن ہم وہاں جاتے نہیں ہیں کیونکہ ان کے حالات اس قسم کے ہیں کہ وہاں لا اینڈ آرڈر سچویشن ہے. ہمارے یہاں گیس پیدا ہوتی ہے، اب آپ کو پتہ ہے کہ محکمے تو ہیں اور وہ اربوں کی اس پیسوں میں تنخواہیں بھی لے رہے ہیں، لیکن گیس آپ میٹر نہیں لگا رہے، لوگوں کو گیس نہیں پہنچا رہے. تو پھر اس سارے کا سارا ذمہ دار کون ہے؟ کیا شہری ذمہ دار ہیں؟ کیا ریاست کے ذمہ دار نہیں ہے؟ ہم کہتے ہیں نا ریاستوں کی ماں کے جیسی. ہماری پارٹی نے بدقسمتی سے 3-3 4-4 سال حکومتیں کی ہیں، اور ان کو یہ کہہ کر امروں نے گھر بھیج دیا کہ یہ کرپٹ ہے، نہل ہے، رشوت خور ہے. ہمیں تو یہ کہا گیا بھائی اب ہم کہاں سے کس کو تلاش کریں کہ ایسا صالح لیڈر لائیں جو قوم کو آگے لے. کسی کو ہم نے غدار کہا، کسی کو ہم نے سیکورٹی رسک کہا، کسی کو کہا کہ یہ میں نہ مانوں والی بات ہے، یہ تو اس سے حکومت نہیں چلتی. تو پھر کس نے حکومت چلانی ہے؟ ہمیں بتایا جائے کہ اس گاڑی کے 2 ڈرائیور ہوں گے یا 1 ڈرائیور ہوگا، یا اس گاڑی کو منزل مقصود پر کون لے کے جائے گا؟ ذرائع آمدن ہوں گے ہی نہیں. دیکھیں نا ہمارے ہاں جو سرمایہ دار ہیں، بدقسمتی سے پاکستان سے اربوں ڈالر باہر چلا گیا، اور سب کو معلوم ہے کہ منی لانڈرنگ ہوتی ہے، لوگ اپنے پیسے باہر لے کے چلے گئے. یہاں تو انہوں نے چھوڑ رکھا ہے جن کے قدیمی انڈسٹریاں لگی ہوئی ہیں. مجھے بتائیں کوئی نیا پروجیکٹ کون سا ایسا لگا؟ اس وقت 70s کے جو چیزیں لگی ہوئی ہیں، آج بھی اسٹیل مل دیکھ لیں، بھٹو صاحب کے دور میں لگی تھی، رشیا نے گفٹ کیا تھا، لیکن کب سے بند پڑی ہے. ہم نے تو وہ ایسٹس جو ہمارے پاس ہمارا سرمایہ تھے، ہم نے تو ان کو بھی ضائع کر دیا. اچھا جی آپ سے ٹیکس لینا ہے، ابھی جو ہم نے PIO کو بیچا ہے، اب PI سے اتنے عرصے میں 15% ٹیکس وصول نہیں کرنا، تو کیا یہ زیادتی نہیں ہے؟ ابھی جو پنجاب میں جو جن محکموں کی کیپیسٹی بلڈنگ کی گئی ہے، نئی بلڈنگیں بنائی گئی ہیں، بھئی کون سی ایسی کفایت شواری آپ کو نظر آتی ہے؟ ہاں اگر حکومت کے رویوں میں، حکومت کے ایکشن میں اگر کوئی آپ کو کفایت شواری کی مہم نظر آئے، سادگی نظر آئے، آپ نے کیبنٹ کا سائز کم کر دیا ہے، آپ نے اخراجات، مجھے بتائیں نا کوئی فیکٹس اور فگر آج تک کسی حکومت نے دیے؟ اسی موجودہ حکومت کو پوچھ لیں کیا آپ نے کتنے اپنی وزارتوں کے اخراجات کم کیے ہیں؟ آپ نے کتنے وزراء سے گاڑیاں واپس لے لی ہیں؟ آپ نے کتنے، ابھی پنجاب میں جو ہمارا BOR بورڈ آف ریونیو، 2.25 ارب روپے کی انہوں نے وہ لینڈ کروزر خریدی ہیں ڈالے. مجھے یہ بتائیں کیا وہ کہاں کس پر یار اتنا، وہ تو ان کی کیپیسٹی بھی نہیں ہے. ہماری سپریم کورٹ کی اپنی ججمنٹ ہے کہ اتنے CC سے زیادہ اوپر گاڑی نہیں چلا سکتے، لیکن ایک افسر کے گھر چلے جائیں، بلیو کریں 6 گاڑی ہوں گی، اس کے بچے کے لیے، اس کی بیوی کے لیے، 1 مہمانوں کے لیے. کہنے کو کہتے ہیں کہ 1 سیکٹری کو 1 گاڑی الاؤڈ ہے. پاکستان کو بلیو کرے ہمارے لوگ، ہمارے بیوروکریسی ایسے لوٹ رہی ہے کہ شاید انہوں نے اس میں رہنا نہیں ہے. پھر اگر آپ کیٹیگوریکلی ان سے پوچھیں کہ آپ کے بچے کا، بڑے شوق سے پڑھا، ہاں میرا بچہ آکسفورڈ میں ہے، میرا بیٹا کینیڈا پڑھتا ہے، میرا بچہ، بھائی یہاں غریب کے بچے کو تو کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، اور وہ رات کو سوچتا ہے کہ کل اس نے کیا کرنا ہے. کل اس کے والدین کو ایک لاش ملتی ہے جس میں خط ہوتا ہے کہ میں اپنے بچوں کی کھانے کے لیے چیزیں نہیں لا سکا. تو بھائی آپ کا تو اسلام یہ کہتا ہے کہ حضرت عمر کے دور میں حضرت عمر نے کہا تھا دریائے فراق کے کنارے پڑا ہوا جو مرا ہوا کتا، میں اس کا بھی ذمہ دار ہوں. تو کیا ہم انسان اتنے بدتر ہو گئے؟ کتے سے بدتر ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اچھا اس پہ آصف باجوہ صاحب، میں اس لیے آپ سے آخر میں اس ٹاپک پہ بات کر رہا ہوں کہ میں چاہ رہا تھا کہ سب کے سجیشن، سب کے پوائنٹس آ جائیں، کیونکہ صورتحال عام آدمی کے لیے بہت مشکل ہو گئی ہے. اس میں 4 پوائنٹس مینلی آئے. ایک تو یہ کہ ہم سایہ ممالک
ہمارے جو ہیں ان پہ اتنا امپیکٹ کیوں نہیں آیا, بھارت بنگلہ دیش سمیت باقی دنیا پہ اتنا امپیکٹ کیوں نہیں آیا؟ یہ ہمارے الٹی گنگا کیوں بہہ رہی ہے کہ ہم نے روزانہ کی بنیاد پہ پیٹرول کی قیمتیں کم کرنی؟ دوسرا پوائنٹ کہ وقتی طور پہ آپ لیوی کم کر دیجئے تاکہ عام آدمی کے زندگی کے اندر کوئی ریلیف مہیا کر دیا جائے. دوسرا پوائنٹ چلیں وہ لانگ ٹرم میں ہے کہ انڈائریکٹ ٹیکسز اور ڈائریکٹ ٹیکسز جو بڑی دیر سے بات ہو رہی ہے اس کے اوپر کوئی ریفارمز نظر نہیں آتی. اور چوتھا پوائنٹس کہ اپنے اخراجات کم کر لیجئے. تو ان پہ کیا موقف ہے حکومت کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سمجھ صاحب آپ کا بہت شکریہ. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے بات کی ہمسایہ ممالک کے متعلق. تو میں آپ سے یہ عرض کروں کہ جس ریشو سے پاکستان میں پیٹرول کی آئل کی جو چیزیں ہیں ان کی بڑی ہے اسی ریشو سے انڈیا میں بھی اور افغانستان میں بھی بنگلہ دیش میں بھی سری لنکا میں بھی سب ممالک میں اسی ریشو سے پیٹرول کی قیمتیں بڑھائی گئی ہیں. کسی کوئی مانے یا نہ مانے اس کے اوپر پورا ورک کیا گیا ہے. اور آپ دیکھیں اگر آپ کا 100 روپے ہوں گے تو آپ کو انڈیا کے مقابلے میں آپ کو علم ہونا چاہیے کہ آپ کے 50 روپے سے بھی کم ہے, ڈبل ہے ہماری ان سے. ان کی اکانومی ہم سے بہت بہتر ہے اور وہاں اسی ریشو سے انہوں نے اس کے پیٹرول کے قیمتیں بڑھائی ہیں. نمبر 1. نمبر 2, دوسری بات کہ لیوی کیوں نہیں کم کی جاتی. یہ بالکل آپ کی بات درست ہے کہ لیوی کم کیوں نہیں کی جاتی, لیکن یہ ریلیٹڈ ہے, سوال جو ہے یہ تیسری شق کے ساتھ ہے کہ ہم ٹیکس کلچر ہم پاکستان میں پیدا نہیں کر سکے. میں کسی ایک گورنمنٹ کی بات نہیں کر رہا. یہاں پہ آرمی والوں نے بھی حکومت کی, پیپلز پارٹی نے بھی کی, پی ٹی آئی نے بھی کی, دیگر سیاسی لوگوں نے بھی گورنمنٹ کی, لیکن آج تک پاکستان میں ہم ٹیکس کلچر پیدا نہیں کر سکے. میں بڑے ادب کے ساتھ بڑا ریسپیکٹفلی ہم جو 4-5 لوگ اس وقت آنے رہے, کیا ہم میں سے کوئی ایک بھی شخص یہ کہہ سکتا ہے کہ میں اپنی آمدنی کے مطابق ٹیکس جو ہے وہ ادا کرتا ہوں؟ میں کہہ سکتا ہوں, میں کہہ سکتا ہوں, میں مان لیتا ہوں, سر مان لیتا ہوں, سر آپ کی مان لیتے ہیں. سر جن کو ڈائریکٹ سیلریاں آ رہی ہیں وہ کٹ کے آتی ہیں باجوہ صاحب, ان کے ٹیکس کٹ کے آتے ہیں. 70% تو سیلری کلاس ہے نا باجوہ صاحب. سیلری مجھے میں سیلری کلاس میں مجھے سر آئی نو اٹ, میں سمجھتا ہوں, میں چھوٹا موٹا اس کا ایک اسٹوڈنٹ آف لا بھی ہوں, مجھے علم ہے اس بات کا. چلے آپ دیتے ہیں. اچھا سر وہ ایک آصف باجوہ صاحب آگے بڑھنے سے پہلے ایک کمپیریزن لے لیجئے. پاکستان میں سب سے زیادہ اضافہ تقریباً 56% تک اضافہ رپورٹ ہوا. پاکستان میں قیمت 320.73. قیمتیں زیادہ تر بھارت میں مستحکم رہیں. حکومت نے ٹیکس کم کر کے اضافہ محدود رکھا 94.72 بھارتی روپے. ٹھیک ہے سر. اس کے بعد معمولی اضافہ تقریباً $0.04 فی لیٹر بنگلہ دیش میں ہوا, تقریباً مقامی نرخ کے مطابق 280 روپے. اس کے بعد سر جی آپ افغانستان میں آ جائیں تو نسبتاً خطے میں کم قیمت, درآمدی ذرائع مختلف رہے, سپلائی کم متاثر ہوئی, تقریباً 240 روپے. تو اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے نا, نہیں سر میں اشیاء خردنوش بڑھ جاتی ہیں. 20 روپے دودھ بڑھا باجوہ صاحب, سر ابھی صرف پیٹرول پہ رہ لیتے ہیں نا, میں خود خریدتا ہوں. 20 روپے دہی بڑھی, گھی بڑھا, کرائے بڑھے, ایک تیل نہیں بڑھتا. یہ باجوہ صاحب چونکہ آپ نے کہا کہ بتائیں تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ بھارت نے ٹیکس ایڈجسٹمنٹ کر کے قیمتیں مستحکم رکھیں. بنگلہ دیش توانائی بحران کی وجہ سے دیگر پابندیاں لگائیں لیکن محدود اضافہ ہوا. افغانستان چاروں ممالک میں پیٹرول نسبتاً بہتر رہا. اب آپ کہتے ہیں تو میں اس کا کوئی اور بھی آپ کو دے دیتا ہوں. ابھی تو میں نے آپ کو یہ چیز آپ چیک بھی کر دیں. دیکھیں سامد طیب صاحب, یقیناً میں اپریشیٹ کرتا ہوں, آپ نے اس کے اوپر بڑی اسٹرانگ ورکنگ کی ہے, لیکن صرف ایک ہی کوشچن ہے کہ آپ کے علم میں ہے کہ پاکستان میں ڈالر کے کیا تبادلہ ریٹس ہے اور انڈیا کا کیا تبادلہ ریٹس ہے؟ جی بالکل نوٹس میں ہے سر, بالکل ہے, مضبوط ہے باجوہ صاحب, ہمارا بہت کم ہے. پھر اسی حوالے سے ہی میں نے جو پہلے سیگمنٹ سر اس کے باوجود سر ہمارے امپیکٹ زیادہ آیا ہے نا اس ڈالر کے ریٹ کے مطابق. حکومت خود مانتی ہے. میں اس کو ریلیٹ کرتا ہوں, میں سر ریلیٹ کرتا ہوں, مانتے ہیں, میں اس کو ریلیٹ کرتا ہوں. اب لیوی کی کم کرنے کی بات ہے, اگر ہم لیوی کم کر لیتے تو یقیناً عوام بھی راضی رہتے. اور آپ کے علم میں ہے کہ کئی مرتبہ پرائم منسٹر آف پاکستان میاں شہباز صاحب یہ کہہ چکے ہیں کہ ہم نے سخت فیصلے کیے, ہم نے اپنی سیاست کو تباہ کیا لیکن ہم نے اپنی ریاست کو بچایا. اچھا میں عرض یہ کرنا چاہوں گا, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہ غلط ہے, یہ غلط تھا, یہ غلط ہوگا کہ ہم آئی ایم ایف کے ذریعے زندہ ہیں.
हम IMF के जरिए पूरी अपनी इकॉनमी का उसके ऊपर बेस करते हैं। लेकिन जब हमने ये काम शुरू कर लिया हुआ है, हमने भी किया, हमसे पहले वाली गवर्नमेंट ने भी किया, उससे पहले जो दूसरी गवर्नमेंट थी उसने भी किया, उससे पहले हमारी थी उसने भी किया, पाकिस्तान पीपल सब ने किया। लेकिन सर आपको ये भी मैं बड़े अदब से अर्ज करूंगा, क्या आप इस बात से इत्तेफाक नहीं करेंगे कि जो लोग आपको पैसे देते हैं, जो आपको अरबों डॉलर देते हैं, वो अपनी मर्जी के पॉलिसीज पे अमल करवाते हैं और आपके इल्म में है। और गवर्नमेंट के कई, मैं तो बिल्कुल एक अदना सा कारकुन हूं, बहुत बड़े बड़े जो हमारे हाई अप्स हैं, उन्होंने भी इस बात को ऑन एयर बैठ के ये एडमिट किया कि हाँ हमारा बजट भी जो है ये हम IMF के कहने के ऊपर बनाते हैं, उनके कहने के ऊपर टैक्सेस की रेशो लगाते हैं। ये सारी बातें आपके इल्म में भी है। चौथी बात है आपकी अखराजात का कम करना। देखें सर, जब ये ईरान की जंग शुरू हुई उसी वक्त फौरी तौर पे गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने पेट्रोल की कीमतें कंट्रोल करने के लिए जो एक स्मॉल लॉकडाउन की बात की, हफ्ते में 3 छुट्टियों का कल्चर दिया और वर्क फ्रॉम होम की इजाजत दी, स्कूल में छुट्टियां कर दी, यूनिवर्सिटीज बंद कर दी, सरकारी ऑफिसर्स के मुतल्लिक भी कहा कि आप जो है जरूरी लोग जो है वो आए, और उसके साथ साथ उसके साथ साथ सिर्फ एक गाड़ी हर सेक्रेटरी के पास, हर मिनिस्टर के साथ एक, कोई प्रोटोकॉल नहीं है, सिर्फ सिक्योरिटी के लिए मिनिस्टर के साथ गाड़ियां हैं। और आज भी मैंने देखा लोगों ने सोशल मीडिया के ऊपर इसको चढ़ाया हुआ है। लेकिन मैं ये अर्ज करूं, यहां पर अगर प्राइम मिनिस्टर जाते हैं, चीफ मिनिस्टर जाते हैं, तो जो गाड़ियां 10-12 साथ होती हैं वो दूसरे मिनिस्टर्स की होती हैं, वो सिक्योरिटीज की गाड़ियां होती हैं। कोई प्रोटोकॉल की एक ही सिर्फ गाड़ी है CM के पास भी। लेकिन कहने को आप बिल्कुल इसको क्रिटिसाइज कर सकते हैं, हम इसको बर्दाश्त करते हैं कि जब एक काफिला निकलता है जिसमें 5-6 वुज़रा होंगे, उनके हर वजीर की एक सिक्योरिटी की गाड़ी होगी, तो वो डेफिनेटली 12-13 गाड़ियां बनेगी और लोग इसको क्रिटिसाइज करते हैं। और गवर्नमेंट ने आपके इल्म में है कि उनके जो हमारे वुज़रा थे 3-3 माह के लिए उन्होंने अपनी सैलरीज नहीं ली, और जो लोएस्ट जितना खर्चा बनता था पेट्रोल का, जितने लीटर कम से कम जरूरत थी उतने लीटर का उनको अलाउ किया गया, बाकी सब जो है उसके ऊपर उन्होंने कट लगाया हुआ है। ये आप सब चीजें आप देख सकते हैं वेबसाइट के ऊपर भी, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है जो मैं गलत तौर पे बयान कर रहा हूं। लेकिन इसके बावजूद मैं आप सब लोगों से इत्तेफाक करता हूं कि अवाम महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं, अवाम के मुतालिक अवाम बिल्कुल इस गवर्नमेंट से नाराज है, अवाम इस गवर्नमेंट से नाला है, अवाम हमसे नाराज है, अवाम हमसे नाला है। इस बात का इदराक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के काबरीन और बशमूल पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को है। वो समझते हैं कि हमारा सपोर्टर हमसे नाराज है, लेकिन वो कहते हैं कि हमने सबसे पहले पाकिस्तान को बचाना है, रियासत को बचाना है, कहीं हम ब्लैक लिस्ट की तरफ ना चले जाएं। आपको सिर्फ याद कराना चाहता हूं कि एक प्राइम मिनिस्टर साहब थे, उन्होंने, जिनका नाम इमरान अहमद खान न्याजी था, उन्होंने कहा था, कैटेगोरिकली कहा था कि पाकिस्तान अब ऑलमोस्ट डिफॉल्ट कर चुका है, लेकिन ये हम डिक्लेयर नहीं इसको कर सके। तो उसके बाद क्या बचा था? उसके बाद इसको ब्लैक लिस्ट नहीं होने दिया गया, ग्रे लिस्ट से भी निकाल लिया गया। उसके लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अपनी सियासत को कुर्बान किया है और इसका खमियाजा हमें यकीनन भुगतना पड़ेगा। इंशाल्लाह भुगतना पड़ेगा सर आपको। अभी नहीं भुगतना पड़ेगा इंशाल्लाह आपको, क्योंकि आप जब नारा लगा के आते हैं हम ठीक करेंगे, फिर आप कहते हैं हम भुगत रहे हैं। नाज़रीन, यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए।